वो इत्मीनान से चलता हुआ उसके पास आया, जो उसे देखकर सदमे में थी। जी मौलवी सर, निकाह शुरू कीजिए। क्या बदतमीजी है ये, उसके बाबा ने कहा। शादी कर रहा हूं मैं आपकी बेटी से, आपको नजर नहीं आ रहा? वो तंजिया लहजे में बोला तो उस शख्स ने गुस्से से उसे देखा। जब हमने खत्म कर दिया था इस रिश्ते को, तो तुम दोबारा यहाँ पर क्यों आए? वो कांपते वजूद से दहाड़े थे। बाबा प्लीज, आपकी तबीयत खराब हो जाएगी। कंधों से थामते हुए वो बोली, गार्ड्स, अगर यहाँ पर 10 मिनट में निकाह शुरू ना हुआ तो जितनी तुम लोगों की गन्स में गोलियां हैं वो सब की सब यहाँ मेहमानों की सीने में उतार देना। उस सर्द लहजे में बोला और उस शख्स का रंग फक हो गया। क्या हुआ, डर गए क्या? अच्छी तरह से जानते हो कि मैं टाइगर हूँ और बंदों को मारना मेरे बाएं हाथ का खेल है। उससे कहते हुए अपनी गन निकाल कर सामने बल्ब का निशाना लिया तो छनाके से बल्ब टूट गया। बहुत से लोग चीखे मारते बाहर को भागे। उस शख्स से गन उसके बाबा पर तानी तो लड़की तरफ कर उसके सामने आई। तुम मुझसे शादी करना चाहते हो ना? ठीक है, मुझे मंजूर है। प्लीज मेरे बाबा को कुछ मत कहना, वो हाथ जोड़ते हुए बोली तो टाइगर ने दिलचस्पी से उसे देखा। गुड गर्ल, वो बोलता हुआ सोफे में बैठ गया। कुछ देर के बाद निकाह शुरू हो गया था। निकाह के बाद उसका हाथ थामे वहां से खींच करना था। गाड़ी में धकेलते हुए ड्राइवर को गाड़ी स्टार्ट करने का कहता उसके साथ बैठ गया। अजान अपने मोटर से निकलकर गाड़ी में बैठा और अपनी मीटिंग के लिए निकल ही रहा था कि जब भी उसके नंबर पर एक कॉल आने लगी। उसने नंबर देखा तो उसके चेहरे पर बेख्तियार हल्की सी मुस्कुराहट तैरने लगी। अस्सलाम वालेकुम मामा, कैसी हैं आप? उसने मोबाइल कान को लगाते हुए कहा, तुम अभी मेरी फ्रेंड रूबी की एनजीओ में आ रहे, मुझे तुम्हें एक लड़की दिखानी है। दूसरी तरफ से एक्साइटेड अंदाज में कहा गया तो धीमा सा मुस्कुरा दिया। आप फिर से शुरू हो गई। आप अच्छी जरा जानती है ना कि मुझे किसी भी किस्म की लड़की में इंटरेस्ट नहीं है और मैं इस वक्त अपनी मीटिंग के लिए निकल रहा हूँ, तो वहाँ नहीं आ सकता। आप एक काम कीजिए, उस लड़की की फोटो मुझे भेज दीजिए। वो इत्मीनान भरे अंदाज में बोला तो दूसरी तरफ से उसे डांटने लगी। तुम कभी भी मेरी बात नहीं मानते हो, बहुत ही गलत बात है। तुम 30 साल के होने वाले हो और अभी तक तुम्हारी शादी का कोई इरादा ही नहीं है। देखो बच्चे, वो बहुत प्यारी है, तुम भी देखोगे ना तो फिदा हो जाओगे। दूसरी तरफ से उसकी मामा ने कहा तो इनकी बात पर बेख्तियार हंस पड़ा। अच्छा चलें, आप तस्वीर भेजेंगी तो मैं उसके ऊपर कमेंट पास कर दूंगा और फैसला भी बता दूंगा कि शादी करनी है या नहीं करनी। और मुस्कुरा कर बोला और फिर फोन काट दिया। दूसरी तरफ से कुछ देर के बाद एक वीडियो कॉल भी, जिसमें एक लड़की शानों पर दुपट्टा फैलाए बच्चों के साथ खेल रही थी और बरसती बारिश में वो किसी अप्सरा के मानद लग रही थी। अजलान अपनी मॉम की चॉइस पर बेख्तियार मुस्कुरा हुआ। बहुत अच्छी है मामा, रिश्ता कब लेकर जा रही है? वो बोला तो दूसरी तरफ से फौरन कॉल आने लगी। उसने दोबारा से कॉल उठाकर मोबाइल कान को लगा। तो मेरे बेटे का दिल पिघल गया ना, वो है ही इतनी प्यारी कि कोई भी फिदा हो जाएगा। रिश्ता मैं अभी लेकर नहीं जाऊंगी, मैं चाहती हूँ कि तुम उससे अनजान बनकर एक दो मुलाकात करे ताकि तुम्हें उसकी नेचर का पता चल जाए। बाद में ये ना कहो ना कि माँ ने तुम पर जुल्म कर दिया। वो इनकी बात पर हल्का सा मुस्कुराता हामी कर गया। फिर अगले दिन वो अपने होटल से निकल ही रहा था और हमेशा की तरह वो पीछे बैठा लैपटॉप पे मसरूफ था कि एक सिग्नल पर गाड़ी रुक गई और उसी वक्त किसी ने उसका शीशा नॉक किया। उसे सर उठाकर देखा तो एक सरसी सी निगाह डालना चाहे मगर निकाब पलटना भूल गए। वो लड़की बिलाशुबा वही थी जिसकी वीडियो वो कल देख चुका था। उसके शीशे के पास चेहरा जोड़े अंदर झांकने की कोशिश कर रही थी क्योंकि इस बार बाहर का नजारा नजर आता था मगर बाहर से अंदर का नजर नहीं आता था और उसकी कोशिश पर धीमा सा मुस्कुराता शीशा नीचे करने लगा। हाय सर, मैं एक एनजीओ के लिए काम करती हूँ, तो इसके लिए मदद कीजिए। वो जल्दी से बोली। बस मेरे पास इस वक्त कुछ भी नहीं है, मैं हमेशा क्रेडिट कार्ड वगैरह इस्तेमाल करता हूँ, तो फिलहाल मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं आपको पैसे निकाल कर दे सकूं। लेकिन एक काम हो सकता है, आप कल आ जाइएगा मेरे होटल पर और मैं वहां पर आपको कैश दे दूंगा। वो अपना कार्ड उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोला तो उसने तजब्जुब के आलम ने इसे देखा और फिर आहिस्ता से इस कार्ड को थाम गया। फिर गाड़ी आगे बढ़ गई। वो सामने उसके मिरर से अभी भी उसको देख रहा था जो कि कार्ड को उलट पुलट करके देख रही थी। वो धीमा सा मुस्कुरा दिया। फिर अगले दिन उसके होटल में मौजूद थी। अरजलान ने उसे अपने ऑफिस में ही बुला लिया था और वो दिलचस्पी से उसके ऑफिस को देख रही थी। अरजलान ने, जो कि इस वक्त बहुत मासूम लग रही थी, फिर उसने उसे कैश दिया तो उसका शुक्रिया अदा करते थक नहीं रही थी और महज उसे देख रहा था जिसकी इन हसीन आंखें नम होने से मजीद हसीन हो गई थी। दोबारा मुलाकात हो सकती है आपसे? उसे बाहर ड्रॉप करने आया तो बेख्तियार पूछ बैठा।
जी वो क्यों? उसने मासूमियत भरे लहजे में पूछा, ताकि आपकी एनजीओ के लिए मजीद पैसे दे सकूं। वो शरारती अंदाज में बोला तो हंस पड़ी। सर इन पैसों से कुछ अर्सा तो गुजर ही जाएगा, और फिर कोई बात नहीं, अगर खत्म हो भी गए तो फिर दोबारा से आ जाऊंगी। वो इत्मीनान से बोली, और अगर मुझे कोई और मदद करनी हुई तो? चलो ठीक है, नो प्रॉब्लम, आप मेरा नंबर ले लीजिए। ये जल्दी से बोली तो जान ने अपना मोबाइल उसकी तरफ बढ़ाया। उसने अपना नंबर डायल करके उसे दे दिया। थैंक यू मिस सहर, वो हल्का सा मुस्कुरा कर बोला। तो वो टैक्सी में बैठकर चले गए। फिर आने वाले दिनों में वो दोनों एक दूसरे से कई बार मिल चुके थे। फिर एक दिन उसे घर लेकर आया तो मिसिस करीम उसे देखकर बहुत एक्साइटेड थी। अजलान का छोटा भाई रेहान और बहन फिजा भी उससे मिलकर बहुत खुश थे और इन सब की मोहब्बतों पर हैरान खड़ी थी। फिर मिसिस कलीम ने उसके घर रिश्ता भेजने की बात की तो वो परेशान हो गई। मैं अपने पापा से पूछकर बताऊंगी, वो आहिस्ता से बोली। नो प्रॉब्लम, जैसा आपको इजी लगे, मिसिस कलीम ने कहा। फिर इसका 2 दिन के बाद फोन आया कि वो शादी के लिए रेडी है और मिसिस कलीम उसी दिन उसके लिए रिश्ता ले आएगी। मोहल्ले वाले इतने आलिशान गाड़ी को वहां देखकर छतों पर से झांकने लगे। घर छोटा सा था मगर काफी अच्छा बना था। वो लोग सलीके से सजी उस बैठक में बैठ गए। कुछ देर के बाद एक खतून अंदर आ गई जो कि शहर की वालदा थी। वो गर्म जोशी से उनसे मिली। फिर वो दोनों बातें करने लगी। कुछ देर गुजरी तो एक फिट सा शख्स अंदर दाखिल हुआ। वो शहर के वालिद थे जो एक रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर थे। फिर मिसिस करीम ने रिश्ता मांगा तो उन्हें फौरन ही हाँ बोल दी और मिसिस करीम तो वहां शादी की तारीख लेकर ही उठी थी और ठीक 10 दिन बाद उनकी शादी के दिन तय थे। मिसिस कलीम के जाते ही शहर ने लब को चलते हुए अब अपने बाबा यूनुस खान को देखा जो कि काफी परेशान दिख रहे थे। बस अब बहुत हो गया, मैं ये मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकता। मुझे एसीपी साहब से बात करनी होगी और उन्हें कहना होगा कि तुम इस मिशन पर काम नहीं करोगी। प्लीज बाबा, ये सब करना होगा ना, ताकि मैं उस शख्स के लैपटॉप तक रसाई पा लूं। और लैपटॉप तक रसाई पाने के लिए मैं उस शख्स के खिलाफ बहुत सारे सबूत इकट्ठे कर सकती हूँ। वो तेज लहजे में बोली, हरगिज नहीं, मैं तुम्हें इस मुश्किल में फंसने नहीं देख सकता। वो एक माफिया है, मैं अपनी बेटी को इस तरह बर्बाद होता नहीं देख सकता। मैंने तुम्हें इसीलिए पुलिस ऑफिसर बनने से रोका था, क्योंकि यहाँ हर पल किसी न किसी बात का खतरा होता है। तुम जानते भी नहीं हो, क्योंकि ये लड़कियों की जिंदगी खराब कर चुका है। लोग कहते हैं कि उनकी बेटियों की इज्जत के साथ खेलता है, और मैं अपने घर की इज्जत को यूं पामाल होते नहीं देख सकता। यूनुस खान गुस्से से बोले, प्लीज बाबा, ये 10 दिन है और शादी कभी नहीं होगी। मैं इन दिनों में ही इसके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के केस को साबित कर दूंगी, और फिर ये जो आरजी घर हमने लिया है ना, इसको हम छोड़कर अपने घर वापस चले जाएंगे। वो जल्दी से बोली, तो इससे क्या होगा? वो कुछ दिन जेल में रहेगा और उसके बाद वो निकल आएगा। वो तलख लहजे में बोले, मैं उसके खिलाफ ऐसे पुख्ता सबूत ढूंढूंगी ना कि वो कई अरसे तक जेल की सलाखों के पीछे रहेगा। और हमारा कानून इतना भी गंदा नहीं है। वो जल्दी से बोली, किस खुशफहमी में हो तुम? और ये पाकिस्तान है, यहाँ पर हर इंसान पैसे पर बिक जाता है। तुम्हारे अंदर इस वक्त एक जुनून है, उसे काबू करो। मैं भी इस जुनून के चलते बहुत कुछ करना चाहता हूँ, मगर मेरे हाथ बंधे हुए थे और इसी वजह से मुझे प्रमोशन की बजाय डिमोशन मिला था। फिर मैंने वक्त से पहले रिटायरमेंट ले ली और रिटायरमेंट लेने के बाद मैंने पुख्ता इरादा कर लिया कि मैं कभी भी इन मामलात में नहीं पड़ूंगा। मैंने पुलिस एकेडमी की जॉब ठुकराकर एक कॉलेज में जॉब करना मंजूर किया, मगर तुम्हारे अंदर पुलिस बनने का जुनून था और वो तुमने पूरा कर लिया। बस जाओ वहां ड्यूटी लगाओ। यूनुस खान तलख लहजे में बोले, प्लीज बाबा मेरी बात मान लीजिए। अगर कुछ गलत हुआ तो प्रॉमिस करती हूँ मैं ये नौकरी छोड़ दूंगी। वो इनके हाथ पर हाथ रखकर बोली तो सर झटक कर रह गए। फिर आने वाले दिनों में उसके ससुराल की तरफ से महंगे महंगे ड्रेसेस आ रहे थे और आज मेहंदी की रस्म थी और वो यजदानी विला में ही रखी गई थी। हालांकि उनकी काफी ज्यादा होटल्स थे, मगर उनकी वालदा का कहना था कि अपने घर में ही ये फंक्शंस रखना चाहते हैं। ड्राइवर उन्हें पिक करने आया था। वो लोग वहां पहुंचे तो उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। मीडिया दर उनकी तस्वीर ले रहा था। अजलान ने नीचे उतरकर उसकी तरफ हाथ बढ़ाया, फिर उसको हाथ थामकर स्टेज की जानिब बढ़ गया। मूंगिया की लड़की हैवी एम्ब्रॉयडरी की मैक्सी में वो धान पान सी लड़की सीधी उसके दिल पे उतर रही थी। वो कितनी देर उसका हाथ थामे उसे देखता रहा, फिर वो नीचे लेकर उसे डांस फ्लोर पर आ गया। उस शख्स की बहकी बहकी निगाहों से शहर को अपना वजूद झुलसता हुआ महसूस हुआ, मगर उसके सामने खुद को एक्सपोज नहीं कर सकती थी। वो किसी भी तरह यहाँ से निकलकर अंदर कमरे में जाना चाहती थी। फिर उसका हाथ थामकर स्टेज की जाने बढ़ रहा था
تو جان بوجھ کر ویٹر سے ٹکرائی اور ویٹر کے ہاتھ پر موجود جوس اس کے اوپر گر گیا۔ آئی ایم سوری میم، ویٹر تو گھبرا ہی گیا اور ارسلان اس ویٹر پر غصہ کرنے لگا۔ کوئی بات نہیں، میں واش کر لیتی ہوں، آپ مجھے کمرے کا بتا دیجیے، وہ بولی تو ارسلان نے اسے ملازمہ کے ساتھ اپنے کمرے میں ہی بھیج دیا۔ وہ دل ہی دل میں زیادہ خوش ہوئی۔ اس نے کمرے میں آ کر جلدی سے ارد گرد نظر دوڑائی تو اسے ایک سائڈ پر اس کا لیپ ٹاپ نظر آیا۔ وہ جلدی سے اپنے پرس سے USB نکال کر اس نے سارا ڈیٹا ٹرانسفر کیا اور جلدی سے باہر نکل آئی۔ پھر کچھ دیر کے بعد اس کی مہندی کی رسم پوری ہونے لگی اور اس نے اپنا پرس 1 منٹ کے لیے ادھر رکھ دیا۔ پھر کچھ دیر کے بعد رسم ختم ہوئی تو وہ لوگ واپسی کے لیے نکل آئے اور اس کو ACP صاحب نے اپنی گاڑی بھجوا دی تھی اور وہ لوگ اس گاڑی میں بیٹھ کر اپنے خفیہ گھر کی جانب روانہ ہو گئے، جس کا ایڈریس ٹائیگر یعنی ارسلان کو نہیں معلوم تھا۔ اور گاڑی جب تک اوجل نہ ہو گئی ارسلان وہیں کھڑا رہا۔ پھر اس نے اپنی کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالا اور USB کو دیکھنے لگا۔ اس کے چہرے پر خطرناک حد تک سنجیدگی تھی۔ وہ لمبے لمبے ڈھنگ پڑتا اندر کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے کمرے میں آ کے ہر چیز کو تہس نہس کر ڈالا۔ غصہ تھا کہ کم ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا اور وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس لڑکی کی حقیقت کیسے نہیں اس وقت جان سکا۔ وہ لڑکی اپنے چہرے پر معصومیت کا نقاب چڑھائے اس کے اور اس کی ماں کے جذبات کے ساتھ کھیلتی رہی تھی۔ جیسے میں نے USB بدل دی ویسے ہی میں تمہیں بھی ڈھونڈ نکالوں گا۔ اگر میں چاہتا تو تمہارے پیچھے آدمی لگا سکتا تھا، لیکن نہیں مس ہے، میں خود تمہیں ڈھونڈوں گا اور اپنے ہاتھوں سے تمہیں سزا دوں گا۔ وہ دل ہی دل میں بولتا چلا جا رہا تھا۔ پھر اس نے ساری بات مسز کلین کو بتائی تو کتنی دیر شوق سے دیکھتی رہی۔ پھر اپنا چہرہ چھپائے وہ پوٹ پوٹ کرو دی، کیا تمہاری شادی کبھی نہیں ہوگی؟ کیوں نہیں چھوڑ دیتے میرے بچے یہ سب؟ پولیس تمہارے پیچھے لگی ہوئی ہے میری جان، الزام ہے تم پر۔ وہ روتے ہوئے بولی، پلیز ماما ریلیکس ہو جائیں، لوگوں کے کہنے سے کیا ہوگا؟ آپ اور میں حقیقت جانتے ہیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ خیر میری شادی اس سے کل نہیں ہوگی مگر ہوگی ضرور، آپ کی بہو وہی بنے گی، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ وہ ان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھے بولا تو پریشان سی ہو کر انہیں دیکھنے لگی۔ پھر کچھ دیر کے بعد وہ ان کے پاس بیٹھنے کے بعد اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ کمرے میں آ کر وہ سگریٹ لبوں پہ دبائے اسی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اس نے جاتے ہی USB بیچ کر گھر چھوڑ دی۔ اگلے دن صبح صبح اسے ACP صاحب نے اپنے آفس بلایا تو کافی زیادہ سنجیدہ تھے۔ کیا ہوا سر؟ سیر نے پوچھا۔ ناکام ہو گئی ہیں آپ اپنے مشن میں مس سحر۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ سر؟ میں نے ان کے لیپ ٹاپ سے سارا ڈیٹا ٹرانسفر کیا ہے، اور ہاتھ بڑھا کر بولی، یہ تمہارے بس کا کام نہیں تھا، تم جیسی لڑکیاں پتہ نہیں خود کو کیا سمجھتے۔ خیر میں تمہیں اس مشن میں ناکام ہونے کی وجہ سے پولیس کی نوکری سے برطرف کرتا ہوں، ACP صاحب نے گرج کر کہا تو اس کا رنگ پھیکا پڑ گیا۔ وہ افسردہ سے گھر پہنچی تو یونس خان صحن میں ہی بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے۔ وہ یونس خان کی گود میں سر رکھے پوٹ پوٹ کر رو دی اور سب لوگ اس کے یوں رونے پر پریشان ہو گئے۔ اسے ساری بات جب یونس خان کو بتائی تو ان کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ خیر جو بھی ہوا اچھا ہوا، تمہاری پھپھو ویسے بھی شادی لے کر رہی ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ شادی اسی ہفتے ہو جائے۔ وہ تلخ لہجے میں بولے تو ان کی بات سن کر چپ چاپ سر جھکا گئی۔ اس کی شادی کی تیاریاں شروع ہو چکی تھی مگر وہ بہت زیادہ افسردہ تھی۔ پھر آج شادی کے دن وہ شخص آ کر اسے بندوق کی نوک پر بیاہ کر لے کر جا رہا تھا۔ گاڑی یزدانی ہاؤس پہنچی تو ملازم پھولوں کے تھال تھامے کھڑے تھے۔ سب نے اس کا پرتپاک استقبال کیا جیسے کہ یہ شادی بڑی نارمل انداز میں ہوئی ہو۔ اسے ان کی بے حسی پر سخت غصہ آیا۔ مسز کلیم نے آگے بڑھ کر اس کے اوپر سے پیسے وارے، چاہے تو اس نے زور سے اس کا ہاتھ جھٹکا۔ شرم آنی چاہیے آپ کو، آپ کا بیٹا مجھے این شادی کے دن بے عزت کر کے لے آیا ہے اور آپ مجھ پر پھولوں اور پیسوں کی بارش کر رہی ہیں۔ اپنے بیٹے پر کیجیے جس کی آپ نے اتنی گندی تربیت کی ہے۔ وہ بولی نہیں تھی، پھنکاڑی تھی۔ شٹ اپ، معافی مانگو میری ماں سے۔ اس کے باوجود دبوچ کر دہرا، ہرگز نہیں مانگوں گی، اور تم جیسوں کے سامنے سحر کبھی نہیں جھکتی۔ اور ہاں، تم جو سمجھ رہے ہو نا کہ تم جیت چکے ہو تو یہ تمہاری بہت بڑی بھول ہے۔ مسٹر ٹائیگر، تم اگر ایک گنڈے موالی اور میں ایک پولیس والی رہ چکی ہوں، اب میں تمہارا پین بچاؤں گی۔ بہت غلط جگہ پنگا لیا تم نے، وہ تنفر بڑے لہجے میں بولتی اپنا بازو چٹکے سے چھڑواتی اس کی کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ وہ لاؤنج میں ادھر سے ادھر گھوم رہا تھا، اس کے غصے سے برا حال تھا۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی آپ سے یوں بات کرنے کی؟ وہ غصے سے بولا، اس بارے میں مت سوچو میری جان اور خود کو ریلیکس رکھو۔ تم نے عین شادی کے دن اس کی شادی تروا کر خود کے ساتھ زبردستی شادی کی ہے تو ظاہر ہے وہ اتنا ریئیکٹ تو کرے گی نا۔ مسز کلیم ہمیشہ کی طرح اپنے نرم لہجے میں بولی،
ठीक है, वो रिएक्ट करे, मुझ पे करे, आप पे नहीं। वो तब कर बोला, उसे बहुत ही गलत हरकत की है तुमने। क्या जरूरत थी उसकी शादी करवाने की? क्या पता उस लड़के को पसंद करती हो। तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था बेटा। मिसिस कनीम ने कहा, मामा वो पसंद करती हो या ना करती हो मुझे कोई लेना देना नहीं, मगर वो आपकी पसंद थी, ये अहम है। और मैंने कभी भी आपको किसी लड़की के साथ इस तरह जज्बाती तौर पर अटैच होते नहीं देखा, और पहली बार आप किसी लड़की के साथ इस तरह अटैच थी। तो जो आपकी पसंद थी ये कैसे हो सकता था कि मैं आपको होना दूं? मिसिस करीम के हाथ थामेते हुए वो बोला, वाह बहुत खूब, किसी के घर उजाड़ कर अपनी माँ का दिल बसा रहे हो। मैं कोई खिलौना नहीं थी जो तुम अपनी माँ को देना चाहते थे, उनका दिल बहलाने के लिए। वो ताली बजाती हुई पास आकर बोली तो लोग चौंक कर उड़े। अपनी जुबान को काबू में रखो। वो नागवारी से बोला, नहीं रखूंगी, और देखना इस घर से तुम मुझे खुद निकालोगे। इस कदर मैं बदतमीजी करूंगी सबके साथ, और तुम्हारी जिंदगी में रहने से बेहतर है मैं अपनी जान ले लूं। वो सर्द लहजे में बोली और फिर फोन की जाने पड़ी और अपने बाबा का नंबर मिलाने लगी। मॉम, आप जाकर आराम कीजिए। वो एक निगाह उस पर डालते मिसिस कलीम से बोला, खाने का पूछ लेना इससे, उसने कुछ नहीं खाया पिया होगा। मिसिस कलीम ने आहिस्ता से बोला तो अपनी माँ को देखता रह गया, जो कि इसकी इस कदर बदतमीजी के बावजूद उसकी इतनी केयर कर रही थी। फिर दूसरी तरफ से कॉल उठाई गई तो यूनुस खान ने फोन उठाया। वो इन्हें तसल्ली देने लगी, मगर वो मुसलसल रो रहे थे और उनके हर हर आंसू पर सहल की नफरत में इजाफा हो रहा था। फिर सबसे बात करने के बाद वो कमरे में आई तो अजलान शर्टलेस बेड पर लेटा था। वो नागवारी से उसे देखती वार्डरोब की जानी पड़ी और उसे खोला तो हर एक में अजलान के कपड़े थे। जब शादी करके लाना होता है ना तो उसके लिए कपड़े का भी इंतजाम किया जाता है। वो तरक कर बोली तो अजलान उठकर उसके पास आया और उसे कंधों से जगड़े वार्डरोब से लगाया। वो नडर अंदाज में उसे देख रही थी। तुम्हारी यही अदाएं मुझे अच्छी लगती हैं, पता है, मुझ जैसे सख्त इंसान को तुम ही बर्दाश्त कर सकती हो। वो कहता हुआ उसके लबों पर अपने अंगूठे से रगड़ने लगा। छुओ मत, घिन आ रही है मुझे तुमसे। वो गुस्से से बोली तो जान ने मायने खेज अंदाज में उसे देखा, फिर उसके दोनों बाजुओं को जकड़कर वार्डरोब से पिन करते उसके लबों पर झुक गया। वो खुद को छुड़वाने के लिए मचल रही थी, मगर वो ताकतवर मर्द के सामने फिर भी एक औरत होने के नाते कमजोर ही थी। वो भले एक पुलिस ऑफिसर था, फाइट करना जानती थी, मगर वो सामने खड़ा शख्स भी टाइगर था, जो कि एक ब्लैक बेल्ट चैंपियन रह चुका था। उसके लबों पर बुरी तरह गजब ढह रहा था। फिर हलक में खून का जायका महसूस हुआ तो उसे छोड़ते हुए पीछे हुआ तो खांसते हुए अपनी सांसें बहाल करने लगी। मैं तुम्हें जान से मार डालूंगी। वो गुस्से से उस पर चिपटी और उसे जमीन पर गिराकर उसके सीने पर सवार हुई। उसके चेहरे पर मुक्का मारने लगी तो वो बीच में उसके हाथ जकड़े पहलू में गिरा था, उस पर हावी हो चुका था। बहुत मजा आएगा तुम्हारे साथ, उसके कान की लो को लबों से छूते हुए बोला, और अपना हाथ बाथरूम उठाए अलमारी को घुमाता वॉशरूम की जाने पड़ गया। वो भी उठी और सर थाम कर बेड पर बैठ गई। कुछ देर गुजरी और दरवाजा नॉक हुआ और मिसेस कलीम अंदर आए। आपने कपड़े क्यों नहीं चेंज किए? उन्होंने चौंक कर पूछा। होंगे तो बदलूंगी ना, वो तलक लहजे में बोली। ऐसा कैसे हो सकता है, मैंने खुद बुझवाए हैं और मुलाजमा ने वार्डरोब भी रखे होंगे। वो बोलती हुई मरी मुड़ी और वार्डरोब खोली तो उसमें लेडीज कपड़े देखकर वो हड़बड़ा उठी। उसे अब समझ आई कि वो अलमारी को घुमा कर क्यों गया था। वो मिसेस कलीम के सामने शर्मिंदा सी हो गई। आप कपड़े चेंज कर लीजिए, और ये आपकी मुंह दिखाई मैं दे नहीं पाई थी। उन्होंने एक मखमली केस उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा तो उसने चुपचाप उसे थाम लिया। उसकी तरबियत में ये शामिल नहीं था कि वो बिला वजह बेइज्जती करती किसी की, और आज उसने पहली बार उनसे बदतमीजी भी की थी। आप कपड़े चेंज करके आराम कीजिए, मैं चाय वगैरह भिजवाती हूँ। अगर कुछ खाना हो तो इंटरकॉम पर बता दीजिएगा। वो कहकर वापस पलट गई। कुछ देर के बाद वो बाथरूम में बाहर निकला और अपने टॉवल से बाल रगड़ते हुए उसे मिरर में देखने लगा, जो कि न जाने किन सोचों में गुम थी। कल तैयार रहना, हनीमून के लिए जा रहे हैं हम, उसे देखते हुए इत्मीनान से बोला। तो उसे चौंक कर उसे देखा। तुम्हारे साथ जाने से बेहतर है मैं अपनी जान ले लूं, वो तलख लहजे में बोली तो वो मुस्कुराता हुआ उसके पास आया। तुम खुदकुशी करके हराम मौत क्यों मरोगी? तुम जैसी नेक शरीफ घराने की लड़की को ये सूट नहीं करेगा, और मुझ जैसा गुंडा मवाली तो कुछ भी कर सकता है। तुम फिक्र मत करो, कुछ अरसे के बाद मैं तुम्हें खुद ही कत्ल कर दूंगा। उसकी कमर में हाथ डालकर अपने करीब करते हुए बोला, तुम मुझे बार बार क्यों छूते हो? मैंने कहा ना, मुझे तुम्हारे छूने से घिन महसूस होती है। उसके सीने पर मुक्के बरसाती बोली, यार क्या करो, कंट्रोल नहीं हो रहा। यार तुम्हारे अंदर कुछ ऐसी खुशबू है कि मैं अपने हवास खो रहा हूँ।
اس کے چہرے کے پاس اپنا چہرہ کرتے ہوئے گہری سانس لے کر بولا. اسے پیچھے دھکیلتی اپنے کپڑے پکڑ کر واش روم کی جانب بڑھ گئی. ازلان گنگناتے ہوئے کپڑے چینج کرنے لگا اور فریش ہو کر باہر آئی تو ازلان اسے دیکھ کر ٹھڑک گیا. کھلے بالوں میں وہ بہت ہی حسین لگ رہی تھی. اسے پٹھان لوگ حسین بہت ہوتے ہیں. اللہ پاک نے پتہ نہیں سارا حسن تم لوگوں کو ہی دے دیا ہوتا ہے. اسے دیکھتے ہوئے بے باک لہجے میں بولا. وہ بنا کچھ بولے دوسری جانب آ کر لیٹ گئی. کچھ دیر کے بعد لائٹ آف ہوئی اور ازلان نے اس کے بازو سے کھینچ کر اسے اپنی باہوں میں بھرا تو اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے کو دھکیلنے لگی. اس سے زیادہ میرے اندر حوصلہ نہیں ہے کہ میں خود کو کنٹرول کروں، وہ کہتے ہوئے اس پر جھکا اور پھر اس کی لاکھ مزاحمت کے باوجود وہ اس پر اپنا حق جتاتا چلا گیا. آج کا پورا بدن جیسے اس کی پھورے کے معنی دکھ رہا تھا. اسے پہلی بار اپنا آپ بہت کمزور محسوس ہوا تھا. وہ شخص واقعی میں بہت طاقتور تھا کہ اس جیسی بہادر پولیس آفیسر جو کہ بیک وقت 5 لوگوں کے ساتھ فائٹ کر لیتی تھی وہ بھی اس کے سامنے ہار چکی تھی. اگلے دن صبح کو آنکھ کھلی تو ازلان کمرے میں موجود نہیں تھا. اٹھ کر فریش ہو کر نیچے آئی تو سب لوگ ناشتے کی ٹیبل پر بیٹھے تھے. ارے بیٹا تمہارا ہی انتظار کر رہے تھے. میں نے ملازمہ کو بھیجا تھا مگر وہ کہہ رہی تھی کہ تم واش روم میں ہو. مسز کلیم بولی. مجھے اپنے پیرنٹس کے گھر جانا ہے، وہیں جا کر میں ناشتہ کروں گی. تم کہیں نہیں جا سکتی. ازلان کی سرد آواز کانوں سے ٹکرائی تو وہ لب بھیج کر پلٹی. تم مجھے روکو گے؟ میں کسی کے روکنے سے نہیں رکنے والی. وہ غصے سے بولتی آگے بڑھی. اگر تم نے اس گھر سے باہر قدم اٹھایا تو تمہارا بھائی 4 کندھوں پر گھر واپس جائے گا. اسے غرا کر کہا تو وہ متوحش انداز کو پلٹ کر سے دیکھنے لگی. کیا کر رہے ہو تم؟ جانے دو اسے. مسز کلیم نے کہا. ہرگز نہیں، یہ اپنے خاندان والوں سے نہیں ملے گی. اس نے جو میرے ساتھ کیا ہے اس کی سزا تو بنتی ہے نا. میری یہ سزا پوری کرے پھر اس کے بعد اپنی فیملی سے ملتی رہے. اور اس کی سزا شروع ہوتی ہے آج سے. اس کی کچن کے کام سمجھا دیجیے گا اسے تاکہ اپنے شوہر کے لیے کھانا پکانا بھی سیکھ لے، کیونکہ لڑکیاں لڑتی مرتی نہیں اچھی لگتی بلکہ کچن اور گھروں کے کام کرتی اچھی لگتی ہے. وہ سرد لہجے میں بولا پھر اطمینان سے کھانا کھانے لگا. وہ روتی ہوئی وہاں سے اپنے کمرے میں واپس آ گئی. وہ گھٹنوں میں سر دیے رو رہی تھی کہ تبھی دروازہ کھول کر مسز کلیم اندر داخل ہوئی اور ان کے پیچھے ملازمہ نے ٹرے پکڑی ہوئی تھی. ناشتہ یہی پر رکھ دو اور تم جاؤ، مسز کلیم نے کہا. پھر اس کی آواز آ کر بیٹھ گئی. وہ ایسا شفاق نہیں ہے جیسا وہ دکھاتا ہے. تم اس سے محبت کرو گی نا تو وہ سدھر جائے گا، مسز کلیم نے کہا تو استحاثی انداز میں انہیں دیکھنے لگی. آپ کے بیٹے کو سدھارنے کی ذمہ داری میری نہیں ہے. آپ نے کوشش کی ہوگی نا اپنے بیٹے کو سدھارنے کے لیے، وہ نہیں سدھرا. جب وہ آپ کے کہنے پر نہیں سدھرا تو میرے کہنے پر کیسے سدھر سکتا ہے؟ آپ مجھ سے اس طرح کی امید بھی کیسے رکھ سکتے ہیں؟ وہ تلخ لہجے میں بولی. جو کام ایک ماں نہیں کر سکتی نا وہ کبھی کبھار محبوبہ بن کر اس کی بیوی کر سکتی ہے. تم اس کی محبوبہ بنو، مسز کلیم نے کہا تو بیزاری سے سر جھٹک کر رہ گئی. اس کی بیزاری دیکھ مسز کلیم جیسے بوجھ سی گئی. آپ کو اپنے میکے جانا ہے نا، میں ڈرائیور کے ساتھ آپ کو بھیجتی ہوں. میرا بیٹا آپ کو کچھ نہیں کہے گا. نیچے آ جائیے گا جب آپ تیار ہو جائیں، مسز کلیم نے کہا. پھر اٹھ کر وہ چلی گئی. کچھ دیر کے بعد وہ ڈرائیور کے ساتھ اپنے میکے آئی اور اپنے ماں باپ سے مل کر وہ پوٹ پوٹ کر رو دی. عمیر نہیں کالج سے آیا؟ اس نے پوچھا. نہیں، اس کا کوئی کالج پروجیکٹ تھا، وہ کمپلیٹ کر کے وہ آئے گا، اس کی ماں سکینہ خان نے کہا. اور پھر اٹھ کر کچن کی جانب چلی گئی. وہ شام کو عمیر کے ساتھ واپس آئی اور سیدھی اپنے روم کی جانب بڑھ گئی. وہ کمرے میں داخل ہوئی تو ازلان صوفے پر بیٹھا سگریٹ کے کش لے رہا تھا. اسے اگنور کرتے ہوئے وارڈروب کی جانب بڑھی اور جیسے ہی پلٹی تو اس کے پیچھے کھڑا تھا. میں نے تمہیں کیا کہا تھا کہ تم اپنے میکے نہیں جاؤ گی، مگر تم نے میری بات نہیں مانی. اب تو اس کی سزا تمہیں ضرور ملے گی. وہ کہتا ہوا اس کے چہرے پر جھکا، اس کے لبوں پر اپنی شدت برسانے لگا. اس کے سینے پر مکے برسارتی اسے پیچھے دھکیلنے کی کوشش کر رہی تھی. اس کے دونوں ہاتھوں کو جگڑ کر اس کی پشت کے ساتھ لگا کر اسے وارڈروب سے چپکا گیا. اس کے آنسوؤں کا ذائقہ محسوس کرتا وہ آہستہ سے پیچھے ہٹا تو وہ رو رہی تھی. کیا بات ہے انسپکٹر سحر خان، رو رہی ہے؟ وہ تنزیہ انداز میں بولا تو اس نے زخمی نگاہوں سے اسے دیکھا اور بنا کچھ کہے وہ تیزی سے واش روم کی جانب بڑھ گئی. فریش ہونے کے بعد وہ آ کر تکیا اٹھا کر صوفے کی طرف جانے لگی تو اسے بازو سے کھینچ کے اسے اپنے اوپر گرایا. ایسی غلطی بھی مت کرنا، میں نے تم سے شادی کی ہے، تمہارے نخرے برداشت کرنے کے لیے نہیں کی. اپنی بیوی ہونے کا حق ادا کرو. مجھے تمہاری طلب محسوس ہو رہی ہے دوبارہ سے، تو جب تک میں اپنی طلب پوری نہیں کر لیتا تم یہیں پر میرے پاس رہو گی. اسے اپنے پہلوں میں گراتے اس پر جھکتے ہوئے بولا. مجھے تم سے بہت نفرت تھی
مگر اب مجھے تم سے شدید ترین نفرت ہے. تم ایک صفاق آدمی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک گھٹیا اور نیچ آدمی بھی ہو جو کہ اپنی بیوی کے ساتھ زبردستی اپنے فزیکل ریلیشن بناتا ہے. وہ سلگتے ہوئے لہجے میں بولی, تم جو مرضی کہہ لو, مجھے تمہاری باتوں کو اپنے سر پر سوار نہیں کرنا. تمہارے نزدیک اگر بیوی سے اپنا حق وصول کرنا گھٹیا اور نیچ آدمی ہونے کی نشانی ہے تو پھر تو دنیا کا ہر انسان ہی گھٹیا ہوگا. وہ کہتے اسے گریبان پر جھکا. آپ کی ان حرکتوں سے مجھے نفرت پہ اضافہ ہوتا چلا جائے گا. اس کے سینے پر ہاتھ رکھی اسے پیچھے دھکیلنے کی کوشش کرتے ہوئے پھنکار کر بولی. پھر اس کی سسکیاں اور آہوں کے باوجود اس پر اپنی شدتیں برساتا رہا تھا. پھر وہ تو پرسکون ہو کر سو گیا, مگر وہ اپنی بے بسی پر گٹ گٹ کر روتی رہی. اگلے دن دوپہر میں وہ بیٹھی چائے پی رہی تھی اور زان کے فورن سے ڈیلی گیسٹ آئے تھے. وہ چائے پی کر فارغ ہی ہوئی تھی کہ اس کے نمبر پر اس کے بابا کی کال آنے لگی. اس نے جلدی سے اٹھائی تو دوسری طرف سے وہ رو رہے تھے. کیا ہوا بابا, سب ٹھیک ہے نا؟ اس نے مضطرب لہجے میں پوچھا. عمیر کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے, میرا بچہ زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے. وہ روتے ہوئے بولے تو وہ ساکت رہ گئی اور اسے اذلان کے کل کے الفاظ یاد آئے تو بھاگتی ہوئی گیسٹ روم کی جانے پڑی اور دہاڑ سے دروازہ کھلا. وہ جو ڈیلی گیسٹ کے ساتھ اپنے نیکسٹ پروجیکٹ کو ڈسکس کر رہا تھا کہ دروازہ کھلنے پر اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو سیر آنکھوں میں تر آنسو لیے اسے تنفر بری نگاہوں سے دیکھ رہی تھی. اس کی چھٹی اس نے اسے کسی انہونی کا احساس دلایا. وہ تیزی سے اس کی طرف بڑھا. ایو کے سہر, اسے پوچھا ہی کیا تھا کہ جواب میں سہر نے ایک زوردار تھپڑ اس کے چہرے پر دے مارا. اس کی حرکت پر سب لوگ اٹھ کھڑے ہوئے. آپ کی ہمت بھی کیسے ہوئی میرے بھائی کو نقصان پہنچانے کی؟ اس کا گریبان پکڑ کر وہ چلائی تھی. دماغ خراب ہو گیا تمہارا, باہر چل کر بات کرتے ہیں. وہ دان پیس کر بولا. نہیں, یہیں پر بات ہوگی. ان لوگوں کو بھی تمہاری اصلیت پتہ چلنی چاہیے. وہ کہتی ہوئی آگے بڑھنے لگی تو اس نے بازو سے پکڑ کر اپنے سامنے کیا. میں نے کہا ہے کہ ہم باہر بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں. وہ سر تیزے میں بولا اور اس کی انگلیاں اس کے بازو میں پیوست ہو رہی تھی. بات یہیں پر ہوگی اور سب کے سامنے ہوگی. اور جس شخص کے ساتھ آپ ڈیل کر رہے ہیں نا, یہ دنیا کا گھٹیا ترین انسان ہے. اس نے مجھ سے زبردستی شادی کی اور اس نے نہ جانے کتنے لوگوں کا قتل کیا ہے. یہ اپنی دولت اور جائیداد کمانے کے لالچ میں کسی بھی حد تک جا سکتا ہے, اور یہاں تک کہ اگر بات نہ مانی جائے تو یہ آپ کے اپنوں کو ہی نقصان پہنچا سکتا ہے, جیسا کہ اس شخص سے میرے بھائی کو مروانے کی کوشش کی. وہ حلق کے بل چیخی تھی اور سب لوگ حیرانی سے اس کی بات سن رہے تھے. وہ مٹھیاں بیجے کھڑا تھا. سحر بیٹھی, باہر چل کر بات کرتے ہیں. اس طرح مہمانوں کے سامنے تماشا مت بنا. مسز کریم نے التجائی انداز میں کہا. آپ بھی آئیے, کیونکہ آپ ہی کی گندی تربیت کا نتیجہ ہے کہ آپ کا بیٹا اس طرح کا ہے. میں نے تو سنا ہے کہ آپ کے بھی کسی مرد کے ساتھ ناجائز. شٹ اپ, اذان دہاڑا اور مسز کریم فقط چہرے سے منہ پر ہاتھ رکھے کھڑی تھی. بہت تکلیف ہوئی نا تمہیں مسٹر ٹائیگر, اپنی اور اپنی ماں کی کرتوتیں سن کر. اب میں دیکھنا تم لوگوں کا کیا حال کرتے ہو. ہر جگہ تمہاری کرتوتوں کے کارنامے بتاؤں گی. وہ غصے سے بولی اور پھر وہاں سے نکلتی چلی گئی. مسز کلیم نے مٹھیاں بھینچ کر کھڑے اذان کو دیکھا. اس کا بھائی ہاسپٹل ہے, اس لیے اس نے ایسا ریئیکٹ کیا. جاؤ, اسے تمہاری ضرورت ہے. مسز کلیم نے کہا تو اس نے نم آنکھوں سے اپنی ماں کو دیکھا اور پھر سر نفی مہلاتا اپنے کمرے میں چلا گیا. وہ ہاسپٹل پہنچے تو اس کے بابا اور ماں باہر کوریڈور میں بیٹھے ہوئے تھے. عمیر کی دوست بھی وہیں تھے. ان کے پاس گئی تو ان کی ماں سکینہ نے اسے دیکھتے ہوئے اٹھ کر اس کے گلے لگ کر رونے لگی. میرا عمیر ٹھیک نہیں ہے, سر پر بہت بری چوٹ آئی ہے اور ڈاکٹرز نے کہا کہ اس کا آپریشن ہوگا جس کے لیے 50 لاکھ چاہیے ہوں گے. وہ بولتے ہوئے پوٹ پوٹ کر رو دی. ایکسیڈنٹ کیسے ہوا؟ اس نے عمیر کے دوستوں کے پاس جا کر نم لہجے میں پوچھا. وہ دراصل باجی ایک بزرگ سڑک پار کر رہے تھے کہ سامنے سے ایک گاڑی آ رہی تھی. عمیر ان کی گاڑی ان کو بچاتے بچاتے زمین پر گر گیا اور سر بہت بری طرح فٹ پاتھ پر لگا. اس آدمی نے بتایا تو وہ جیسے سانس لینا بھول گئی. مجھے لگا کہ اس کا بائک کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہوا ہے, کسی نے جان بوجھ کر اس سے گاڑی ٹکرائی ہے. وہ کھوئے ہوئے لہجے میں بولی. نہیں اپیا, اس کا پاؤں خود ہی پھسل گیا تھا اور خود کو سنبھال نہیں پایا اور فٹ پاتھ پر جا گرا. اور بائک ایسی ایکسیڈنٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو آہستہ چلاتا ہے نا, اس کے دوست نے کہا تو دب سے بینچ پر بیٹھ گئی. یا اللہ, یہ میں نے کیا کر دیا, وہ دل ہی دل میں بولی. پھر کچھ دیر گزری اور مسز کریم اذان کے ساتھ وہاں پر آ گئی اور وہ شرمندگی سے ان سے نگاہیں نہیں ملا پا رہی تھی. مسز کریم نے سکینہ کو گلے لگاتے حوصلہ دیا. پھر ڈاکٹر باہر آیا تو اذان تیزی سے ان کی جانب بڑھا اور پھر ڈسکس کرتا ان کے ساتھ ہی باہر نکل گیا. کچھ دیر کے بعد مسز کریم
रेहान के साथ वापस चले गए और अजलान वहीं पर था। वो पूरी रात वहां से नहीं ना, बल्कि उसने जबरदस्ती उसकी मामा और बाबा को एक रूम बुक करवाकर आराम करने के लिए कहा था। अगले दिन सुबह सुबह ही उमैर के दिमाग का ऑपरेशन शुरू हो चुका था। ऑपरेशन के बाद अभी तक उसकी हालत नहीं संभली थी और अजलान मुसलसल इधर ही था और वो काफी थका हुआ था और भी बहुत ज्यादा थक चुकी थी वो। फिर डॉक्टर ने जब उमैर की कंडीशन के बारे में बताया कि वो अब काफी बेहतर है, तो यूनुस खान और सकीना की जान में जान आई। अजलान ने उन्हें आराम करने का कहा, बेटा जी आप खुद भी आराम कीजिए और सैर को भी करवाएं। सकीना ने कहा, आप पहले आराम कर लें फिर हम भी कर लेंगे, वो संजीदगी से बोला। फिर उनके जाने के बाद वो उसकी तरफ मुड़ा। कुछ लोगी? उसने संजीदगी बड़े लहजे में पूछा, तो बावजूद बुक के नफी में सर हिला गई। वो सर झटक वहां से चला गया। कुछ देर के बाद वो वापस आया तो उसके हाथ में बर्गर और चाय थी। उससे पास बैठते ट्रे उसकी तरफ बढ़ाई तो उसने महज उसे देख कर रह गई। अगर आप चाहें तो घर जा सकते हैं, उसने ट्रे थामते हुए आहिस्ते से कहा। नहीं, अभी फिलहाल जब तक उमैर को होश नहीं आ जाता मैं यहीं पर हूँ, वो संजीदा लहजे में बोला। आई एम सॉरी, वो आपने मुझे परसों धमकी दी थी ना, तो मुझे लगा शायद आपने मेरे भाई का। वो बात अधूरी छोड़कर अपने लब कुचलने लगी। उसकी बात पर चुपचाप दूसरी जानिब देखने लगा। फिर शाम तक उमैर को जरा सा होश आया तो उसके बाद वो घर के लिए चला गया। सकीना ने भी उसे उसके साथ जाने को कहा मगर वो इनकार कर गई थी। फिर अगले दिन जब उमैर को मुकम्मल होश आया तो उससे बातचीत करने के बाद वो काफी मुतमईन हो गई थी। तो उसने ड्राइवर को फोन करके घर जाने का फैसला किया। वो घर पहुंची तो सामने का मंजर देखकर ठटक गई। लाउंज में सिवाय अजलान के सब बैठे हुए थे और एक अल्ट्रा मॉडर्न लड़की मिसिस क्लीन के गले में बाहें डाली बैठी थी। उसे सलाम किया तो सब लोग उसकी तरफ देखने लगे। हाय, मैं अजलान की कजन हूँ रोमा, और तुम उसकी महबूबा। मुझे तो सच में यकीन नहीं आया कि अजलान किसी से मोहब्बत भी कर सकता है। पता है, मैंने बहुत मोहब्बत करती थी उससे, मगर उसने मुझे रिजेक्ट कर दिया। वो मुंह घुसोड़ कर बोली तो सहर सर झटक कर मिसिस क्लीन को सलाम करते हुए उनके पास बैठ गई। कैसी हैं आप? आपके भाई कैसे हैं? मिसिस क्लीन ने पूछा। जी आंटी काफी बेहतर है, और अपनी कनपटियां दबाते हुए बोली। अच्छा एक काम करें, चेंज करें और मैं खाना आपके कमरे में भिजवा देती हूँ, फिर उसके बाद आराम कर लीजिएगा, मिसिस कलीम ने अपनी असली नरम लहजे में कहा। तो इनके अंदाज पर मजीद शर्मिंदा हो गई। सॉरी आंटी, मैंने आपके साथ बहुत ज्यादा बदतमीजी की, वो सर झुकाए लब कुचलते हुए बोली। इट्स ओके, तुम परेशान थी इसलिए तुम्हारे मुंह से इस तरह की बात निकल गई। मिसिस कलीम ने हल्का सा मुस्कुराते हुए कहा। तो उस औरत को देख कर रह गई। न जाने उनके अंदर इतनी तहम्मुल मिजाजी क्यों थी, और बेटा उतना ही गर्म मिजाज। और सर झटक कर ऊपर अपने कमरे में आ गई। चेंज करके फारिग हुई तो मुलाजमा उसके लिए खाना दे गई थी। उसने खाना खाकर कुछ देर आराम किया और फिर वो बाहर निकली तो लॉन में झूले में रूमा के साथ बैठे अजान को देख को ठटक गई। उसके कंधे पर कोहनी झुकाए न जाने कौन सी बातें कर रही थी और वो मुस्कुराते हुए सुन रहा था। उसे न जाने क्यों जलन सी महसूस हुई, मगर वो सर चटक कर दूसरी जानिब देखने लगी। फिर कुछ देर के बाद वो उठकर उसके पास आया। मैं हॉस्पिटल जा रहा था, तुम्हें अगर जाना हो तो चलो, उससे पास आकर बोला तो चुपचाप उठकर खड़ी हो गई। फिर उसके साथ ही हॉस्पिटल से होकर वापस आई और कमरे में आते ही वो सोने के लिए लेट गया। उसे क्या लगता है इस तरह का एटीट्यूड दिखाएगा तो मैं इससे दोबारा फिर माफी मांगूंगी। भले इसकी माँ अच्छी है मगर ये गुंडा मवाली है और ऐसे लोगों के आगे मैं नहीं झुक सकती, वो दिल ही दिल में बोली, मगर ना जाने अंदर कौन सी बेचैनी थी जो किसे सोने ही नहीं दे रही थी। अगले दिन सुबह सुबह वो उठकर वॉक के लिए बाहर आई तो जिम रूम का मंजर देख को ठटक गई। रूमा स्लीवलेस तंग सी शर्ट में रनिंग मशीन पर दौड़ रही थी। वो अंदर दाखिल हुई तो दूसरी साइड पर पुशअप करते अजलान को देखकर चौंक गई। ओ हाय, गुड मॉर्निंग, रूमा ने चहकर कहा तो इस्लाम ने सर घुमाकर उसे देखा। फिर वो दोबारा अपने काम में मसरूफ हो गया। तुम्हें इस तरह का ड्रेस पहनकर नहीं घूमना चाहिए, वो नागवारी से उसे देखते हुए बोला था। तो रूमा ने हैरानगी से उसे सर तक पैर तक देखा। ओ हेलो, मैं अपनी मर्जी की मालिक हूँ और मैं किसी के मुताबिक नहीं चलती, रूमा ने भी तलख लहजे में कहा। ओ अच्छा, ये कहाँ का तरीका है कि तुम किसी के शौहर के साथ इस तरह अकेले में कभी बातें करती नजर आओ और कभी यूं रनिंग करती हुई? वो तरह कर बोली। शौहर? रेडी? ये कब से तुम्हारा शौहर बन गया? तुम तो इसकी शक्ल तक देखना नहीं चाहती हो ना, और फिर अब ऐसी बातें कर रही हो जैसे इस पर तुम्हारा ही हक है। रोमा तलख लहजे में बोलती उठी और पुशअप करते अजलान पर बैठ गई। अरे क्या पागलपन है रोमा, उठो यार, अजलान ने कहा। मिस्टर हैंडसम, थोड़ा सा वजन रखकर पुशअप करोगे तो मजीद हैंडसम हो जाओगे।
اس کے کندھے پر پکڑے ہوئے بولی تو مسکرا دیا۔ وہ غصے سے وہاں سے اپنے روم میں آ گئی۔ کچھ دیر کے بعد وہ ٹاول سے اپنا چہرہ صاف کرتے اندر داخل ہوا تو سینے پر بازو باندھے اسے دیکھنے لگی۔ اسے اگنور کرتا وارڈروب کی جانے پڑا۔ میاں بیوی کے پرسنل میٹر آپ نے اس روما سے شیئر کیا؟ وہ غصے سے بولی تو مڑ کر اسے سنجیدگی سے دیکھنے لگا۔ وہ میری دوست ہے اور میں اپنی دوست سے ہر بات شیئر کرتا ہوں۔ وہ اپنے اسپارٹ ٹچنگ بولتا واش روم کی جانب بڑھنے لگا تو اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ مجھے پسند نہیں کہ میرا شوہر کسی غیر لڑکی کے ساتھ اتنا کلوز ہو۔ وہ سرد لہجے میں بولی تو اس کے کندھے سے جگڑتا وارڈروب سے لگا کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھنے لگا۔ یہ تمہیں اچانک بیوی بننے کا شوق کہاں سے پیدا ہو گیا ہے؟ وہ تنزیہ لہجے میں بولا تھا۔ بیوی تو میں آپ کی ہوں نا، اب جیسی بھی ہوں مجھے تو گزارا کرنا ہی پڑے گا نا۔ وہ منہ بنا کر بولی تمہارے اندر ذرا سی شرم نہیں ہے نا کہ تم اپنے کیے پر کسی سے معافی مانگ سکو؟ وہ تلخ لہجے میں بولا آپ شاید بول رہے ہیں کہ میں ہاسپٹل میں معافی مانگ چکی اور میں نے آپ کی ماں سے بھی آ کر معافی مانگ لی تھی۔ وہ منہ بنا کر بولی اور تمہیں لگتا ہے کہ تمہارے اس طرح معافی مانگنے سے ایک بار معافی مل جائے گی نا؟ تم نے میری ماں پر کیچڑ اچھالا، تم جانتی ہو میری ماں کے بارے میں؟ وہ تلخ لہجے میں بولا تو بتائیے نا آپ مجھے اپنے بارے میں بھی، اپنی ماں کے بارے میں بھی۔ مجھے جاننا ہے کہ جب وہ اتنی اچھی ہے تو لوگ ان کے بارے میں ایسا کیوں کہتے ہیں، اور جب آپ بھی اتنے اچھے ہیں آپ کی ماں کہتے ہیں تو پھر یہ راستہ کیوں اپنایا ہے، کیوں غلط کام دھندے کرتے ہیں؟ وہ ناگواری سے بولی لوگوں کا کام ہے ایک معمولی سی بات کو اچھالنا ہوتا ہے، اور ہاں تم سے کس نے کہا کہ میں غلط کام کرتا ہوں؟ کیا کسی کو میرے خلاف ثبوت ملا؟ وہ تنزیہ لہجے میں بولا پولیس آپ کے بارے میں سب جانتی ہے کہ آپ کیا کیا کرتے پھرتے ہیں، مگر ہر ثبوت کو مٹا دیتے ہیں۔ میں نے حاصل کیے تھے آپ کے خلاف ثبوت، لیکن آپ نے USB بدل دی اور آپ کی وجہ سے میری نوکری تک چلے گئی۔ وہ تلخ لہجے میں بولی تو اس نے تنزیہ مسکراہٹ سے اسے دیکھا اور پھر واپس پلٹا اور USB نکال کر اس کے پاس آیا۔ تم نے میرے خلاف ثبوت لیے تھے نا، لو یہ ہے تمہاری ہوئی USB، میں نے اس پہ کچھ نہیں بدلا۔ USB اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولا تو اس نے جھجکتے ہوئے اسے تھام لیا۔ کیا ہوا، آپ اسے کھول کر نہیں دیکھو گی؟ چلو میں خود ہی دکھا دیتا ہوں۔ اس نے اس کے ہاتھ سے پکڑ کر سامنے لگی LED پر اسے منسلک کر دیا۔ کچھ دیر تک بعد ایک ویڈیو چلنے لگی اور وہ ویڈیو دیکھ کر وہ شاک رہ گئی۔ یہ تو ACP صاحب ہے نا؟ وہ ہڑبڑا کر بولی جی ہاں محترمہ، جس دن میں اس سیاستدان سے ملنے گیا تھا نا، اس سے کچھ دیر کے بعد آپ کے ASP صاحب وہاں ملنے آئے تھے اور میں اس سیاستدان کے اوپر نظر رکھنے کے لیے وہاں کیمرہ لگا کر آیا تھا، مگر آپ کے ASP صاحب کو اس بات کی خبر ہی نہیں تھی اور وہاں پر آپ آ کر اپنے کسی دوسرے سیاستدان کے ساتھ مٹھی گرم کرنے پر اس سیاستدان کو مار دیا۔ اور میں پچھلے کئی مہینوں سے اس ویڈیو کے چلتے ہوئے آپ کے ASP صاحب سے بہت سارے کام لے رہا ہوں کہ وہ برسوں میں نہیں کر پائے، نہ چند دنوں میں انہوں نے کیا، وہ کیس حل کر دیا، اور صرف اس USB میں موجود اس ویڈیو کی وجہ سے، اور یہی ویڈیو میں حاصل کرنا چاہتا تھا، وہ تمہارے ذریعے، کیونکہ میرے خلاف ثبوت نہیں حاصل کرنا چاہتا تھا، مگر تم جیسی لڑکیاں سدا کی بیوقوف ہوتے۔ وہ تلخ لہجے میں بولا تو اس نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا۔ ٹھیک ہے میں مانتی ہوں کہ میں نے بیوقوفی کی، لیکن اگر ACP صاحب برے ہیں تو اچھے تو آپ بھی نہیں ہے نا؟ وہ سر جھٹک کر بولی اگر میں برا ہوں تو میرے خلاف ثبوت ڈھونڈو، جاؤ لوگوں سے پوچھو میرے بارے میں۔ وہ تلخ لہجے میں بولا ٹھیک ہے میں مانتی ہوں کہ میں غلط تھی، اگر آپ درست ہیں تو پھر یہ غلط کام کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ بات تو حقیقت ہے نا کہ آپ نے اکثر پروجیکٹس جو کہ حاصل کیے ہیں وہ اپنی طاقت کے زور پر کیے ہیں۔ وہ لب کچلتے ہوئے بولی میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، میں صرف اپنا حق لیتا ہوں اور ان لوگوں سے لیتا ہوں جنہوں نے برسوں پہلے ہم سے ہمارا سب کچھ چھین لیا تھا۔ وہ تلخ لہجے میں بولا برسوں پہلے ایسا کیا ہوا تھا؟ مجھے تو آپ کے بارے میں جاننا ہے۔ اس کے پاس آ کر بولی میرے بارے میں جان کر کیا کرو گی؟ تم مجھ سے دور ہی رہو تو اچھا ہے۔ وہ کہتے ہوئے روپ پھیرنے لگا تو اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی، مگر وہ اس کے پیچھے دھکیلتا ہوا واش روم کی جانب بڑھ گیا۔ اس کے جانے کے بعد مسز کلیم کے پاس آئی۔ ایک بات پوچھو الٹی، آپ کی بیٹی نے یہ راستہ کیوں اپنایا؟ اسے پاس بیٹھتے ہوئے پوچھا تو اس سنجیدگی سے اسے دیکھنے لگی، پھر اسے سب بتاتی چلی گئی۔ برسوں پہلے کی بات ہے، میرے بچے چھوٹے چھوٹے تھے اور میرے شوہر بات بے بات مجھے مارا کرتے تھے۔ میرا شوہر شروع سے ہی شباب اور شراب کا عادی تھا اور اسی بات چیز کو لے کر اس کے والدین بہت پریشان رہتے تھے، اور میں ایک غریب گھرانے کی تھی
تو انہوں نے اپنا بیٹا سدھارنے کے لیے مجھے قربان کر دیا۔ وہ میرے حسن پر بھی فدا نہ ہو پایا کیونکہ اسے باہر کی عورتیں پسند تھی۔ انہی دنوں ان کا ایک بزنس پارٹنر ان کے پاس آنے لگا جو کہ مزید اسی کاموں میں الجھا کر اپنے کچھ لوگوں کے ساتھ مل کر سب کا سب حاصل کرنے کا پلان بنا چکا تھا۔ مجھے اس بات کی حقیقت کو پتا چلا تو میں لوگوں کے آگے ڈٹ گئی، اور اس بات کو لے کر اس شخص نے مجھے پوری دنیا کے سامنے رسوا کر دیا، اور میرے شوہر نے اس بات کو لے کر بہت ہنگامہ کیا اور مجھے طلاق دے دی۔ مگر پھر ان پر حقیقت کھلی تو انہوں نے خودکشی کر لی۔ مگر لوگوں نے کہا کہ خودکشی کرنے کی وجہ میرا کسی غیر مرد سے تعلق ہونا ہے۔ میں چپ چاپ دنیا کے سامنے اس الزام کو سینے سے لگائے جیتی رہی، اور پھر بہت مشکل سے بزنس کو سنبھالنے لگی۔ مگر ہر طرف سے لوگ مجھے ہراساں کر رہے تھے۔ میرا اذلان ان دنوں کالج جانے لگا، ان سے چیزوں کو دیکھ رہا تھا۔ وہ پھر میرے کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہو گیا۔ کچھ عرصہ گزرا تو اس نے جو حق عدالت نے انہیں نہیں دے سکی، گنڈا گردگی سے لینا شروع کر دیا۔ وہ غلط کام بھی کرتا نہ تو کسی غلط ارادے سے نہیں کرتا تھا، جو کچھ بھی کیا اپنا حق پانے کے لیے کیا۔ اور آج بھی اگر کسی کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے نا تو اس کے ساتھ جڑا ہوتا ہے اور اسے حق دلانے کے لیے وہ غلط راستے اپناتا ہے، کیونکہ اسے عدالتوں، پولیس اور ان سب پر یقین نہیں ہے۔ اور یہ حقیقت بھی ہے کہ ہمارا نظام اتنا گندا ہو چکا ہے کہ ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یہاں پر کسی کو انصاف نہیں ملتا، اور میرا بیٹا یہ سوچ رکھتا ہے کہ جب برے بننے ہیں تو پھر ڈنکے کی چوٹ پر بنتے ہیں۔ میں اسے اس سب سے روکنے کی کوشش کرتی ہوں، اس لیے میں اس کی شادی کسی ایسی لڑکی سے کرنا چاہتی تھی کہ جو اسے سمیٹ سکے، مگر سب معاملات بگڑتے ہی چلے گئے۔ مسز کلیم بول کر چپ ہوئی تو اس نے اپنی نم آنکھوں سے اس عظیم عورت کو دیکھا۔ میں نے بھی دنیا کی نگاہوں سے دیکھنا شروع کر دیا۔ مجھے معاف کر دیجیے ماں، وہ ان کے پیروں میں بیٹھتے ہوئے ہاتھ جوڑ کر بولی تو انہوں نے تڑپ کر اس کے ہاتھ پکڑے۔ نہیں میرا بچہ، ایسے مت کرو، اور غلطی تو بچوں سے ہی ہوتی نا، اور ماں کے دل بہت بڑے وسیع ہوتے ہیں۔ ان کے رخسار پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی تو جلدی سے اٹھ کر ان کے گلے لگے۔ پھر آنے والے دنوں میں وہ ہر وقت مسز کلیم کے پاس ہی رہتی تھی اور ان کے گھر میں کام بھی سیکھتی تھی، لیکن اذان تو اس سے بات تک نہیں کرتا تھا۔ اس کی قربت کے لیے تڑپ رہی تھی، لیکن وہ تو ایک نگاہ بھی نہیں ڈالتا تھا۔ آج بھی وہ روما کے ساتھ شاپنگ پر گیا ہوا تھا۔ واپس آیا تو غصے سے تنتناتی ہوئی اس کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئی۔ سمجھتے کیا ہیں آپ خود کو؟ بات کیوں نہیں کرتے مجھ سے؟ اس کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے بولی تو مڑ کر اسے سنجیدگی سے دیکھنے لگا۔ تم کیوں بات کرنا چاہتی ہو مجھ سے؟ وہ اب مجھ میں ایسے کیا سرخاب کے پڑ لگے کہ تمہیں ایک دم مجھ میں انٹرسٹ پیدا ہونا شروع ہو گیا؟ وہ تلخ لہجے میں بولتا اس کی سائڈ پر سے ہو کر گزرنے لگا تو اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کے اسے وارڈروب سے لگا کے یہ کیا کر رہی ہو تم؟ اس کی حرکت پر ہڑبڑا کر رہ گیا۔ وہی جو آپ نے کیا تھا میرے ساتھ، زبان درازی کرنے کی وجہ سے۔ بہت شوق ہے نا آپ کو سزا دینے کا، اب میں بھی آپ کو سزا دوں گی، مجھے اگنور کرنے کی۔ وہ کہتے ہوئے اس کے چہرے کے پاس اپنا چہرہ لا دی، اس کے لبوں پر چپ گئی اور بے دردی سے اس کے نچلے ہونٹ پر کاٹا۔ وہ سسکاری بھرتا اسے پیچھے دھکیل گیا۔ کیا کر رہی ہو پاگل لڑکی؟ اسے پیچھے دھکیلتے ہوئے بولا، جو آپ نے کیا تھا نا وہی کر رہی ہو، پچھلے دن یہی زخم دیا تھا نا مجھے۔ وہ اپنے دوپٹے کو اس کے نچلے ہونٹ پر رکھتے ہوئے بولی، جہاں سے ہلکا سا خون نکل رہا تھا، اور وہ اسے پیچھے ہٹاتا واش روم کی جانب بڑھا۔ اس سے پہلے کہ واش روم کا دروازہ بند کرتا، وہ پاس جا کر دروازے کے سامنے اپنا پاؤں رکھ گئی۔ کیا بدتمیزی ہے یہ؟ وہ چڑھ کر بولا تو اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے دھکیلتی اندر آئی اور اس کی شرٹ کے بٹن کھول کر اس کے عین دل کے مقام پر لب رکھتی، اس کی دھڑکنوں میں انتشار پیدا کر گئی۔ پھر عین شاور کے نیچے پہنچ کر سحر نے اسے آن کیا اور دونوں اس پانی کی بوچھار میں ایک دوسرے کے بہت قریب آ گئے تھے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی قربت میں جیسے دنیا جہان کو ملا کر ایک دوسرے میں ہی کھوئے ہوئے تھے۔ اذلان تم نہا رہے ہو کیا؟ روما کی آواز پر وہ دونوں ہوش کی دنیا میں آئے۔ ہم دونوں نہا رہے ہیں، وہ چلا کر بولی تو اذلان نے ہڑبڑا کر اسے دیکھا۔ او سوری، پلیز انجوائے کیجیے، روما نے کہا۔ جی ہم انجوائے کر رہے تھے، اگر آپ ہمیں ڈسٹرب کرنے نہ آتی۔ وہ باہر نکل کر طنزیہ لہجے میں بولی، او مائی گاڈ، تم عائشہ مجھ سے چڑتی کیوں ہو؟ روما نے ہنستے ہوئے پوچھا، کیونکہ تم میرے شوہر پر ڈورے ڈالتی ہو۔ اگر تمہیں لگتا ہے نا تم انہیں مجھ سے الگ کر دو گی تو یہ تمہاری خام خیالی ہے، سیر چڑھ کر بولی تو روما اپنا پیٹ پکڑ کر ہنستی چلے گی۔ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ مجھے اور میرے شوہر کو ایک ساتھ اتنا قریب دیکھ کر دماغ پر اثر ہو گیا ہے کیا؟ وہ ترک کر بولی، او مائی گاڈ، تمہیں لگا کہ میں تمہارے شوہر چھیننے آئی ہوں؟ تو اور کیا کرنے آئی ہوں؟ سحر نے کہا، میں اپنی شادی کی شاپنگ کرنے آئی ہوں۔
पता है, लंदन के प्रिंस से शादी हो रही है मेरी, और मैं इस पाकिस्तानी प्रिंस से प्यार करूंगी। हाँ, मैं मानती हूँ, मैं इसे पसंद करती थी, लेकिन वो मुझे पसंद नहीं करता था। मुझे ऐसे लड़के से शादी करनी ही नहीं थी जो मुझे पसंद नहीं करता। मुझे तो ऐसी लड़की से शादी करनी थी जो मुझ पर फिदा हो, और वो लंदन का प्रिंस तो मुझ पर बुरी तरह मरता है। डोंट वरी, मेरी अगले महीने शादी है, तुम अजलान के साथ जरूर आना। रोमा ने हंसते हुए कहा और वो बाहर निकल गई। और फिर वो सर झुककर वार्डरोब से अपने और अजलान के कपड़े निकालने लगी। कुछ देर के बाद अजलान बाथरूम में बाहर आया। तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, फिर मैं तुम्हें लेकर चलता हूँ। मिरर के सामने खड़ा होते वो बोला। तो कपड़े उठाए ड्रेसिंग की जाने पड़ गई। वो चेंज करके बाहर आई तो अजलान भी कपड़े चेंज कर चुका था। वो पास आकर उसकी शर्ट के बटन बंद करने लगी। एक बात पूछ, आपने ये सब सबूत आईजी साहब को क्यों नहीं दिया? वो संजीदगी भरे लहजे में बोली। एसीपी साहब के जाने के बाद एक और करप्ट इंसान आएगा, उससे बेहतर है कि उस शख्स को सुधारा जाए। मैंने तो यही सोच रखी और मैं इसे सुधारा भी है। इसके जरिए वो काफी ज्यादा माफिया पकड़ा गया, और यहाँ तक के ड्रग्स डीलर्स भी। वो संजीदगी से बोला। गैर कानूनी काम गैर कानूनी होते हैं, लोग आपको हमेशा गलत समझते रहेंगे। वो लब कुचलते बोली। लोग अच्छे खासे इंसान पर भी तोहमत लगा देते हैं, और तब से मैं इन्हें यही जाना है कि जब अच्छे बनकर भी लोग आपकी कदर नहीं करते तो इससे अच्छा है कि आप बुरे ही बने रहें। आपके वालिद साहब एक ईमानदार ऑफिसर थे, मगर उनका प्रमोशन नहीं हो पाया। जानती हो क्यों? क्योंकि एसीपी साहब जैसी काली भेड़ों ने इस मुल्क की जड़ों को काट दिया है। और ऐसे कई यूनुस खान है जिस मुल्क के कुछ करना चाहते हैं, मगर उनके सीनियर्स रिश्वतखोर है और हम सबको बदल नहीं सकते। उस पार्ट लहजे में बोला। हम सबको नहीं, लेकिन खुद को तो बदल सकते हैं ना। आपको चाहिए कि एसपी साहब के खिलाफ सबूत आईजी साहब को दे। हो सकता है कि कोई ईमानदार ऑफिसर उनकी जगह हो। मुल्क के हालात बदले, हम हाथ पर हाथ धरे नहीं रख सकते। और सबसे बढ़कर आपको अपनी इमेज को भी तो क्लियर करना चाहिए ना। लोग आपके बारे में किस कदर मुनफी बातें करते हैं, आपको बुरी नहीं लगती? वो बेचैनी भरी लहजे में बोली। नहीं, मुझे बुरी नहीं लगती, क्योंकि मेरे अपने मेरे साथ खड़े हैं और वो मुझे बुरा नहीं समझते, और मेरे लिए इतना ही काफी है। वो इत्मीनान से बोला। मगर मैं चाहती हूँ कि मेरे शौहर की अच्छाई सारी दुनिया को पता चले। मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा कि कोई आपको बुरा कहे। वो जल्दी से बोली। क्यों बर्दाश्त नहीं होगा? तुम मेरी जिंदगी में हमेशा तो रहने वाली हो नहीं, तो फिर मेरे लिए इतनी परेशान क्यों हो रही हो? वो तंजिया लहजे बोला। क्या मतलब? मैंने कहाँ जाना है? वो निगाहें चुराकर बोली तो वो चलता उसके सामने आया और उसकी थोड़ी थामते हुए उसका चेहरा अपने सामने किया। निगाह चुराकर बात कर रही हो, मिलाकर बात करो ना। तुमने ही कहा था ना कि तुम मुझसे इस कदर जज करोगी कि मैं तंग आकर तुम्हें घर से निकाल लूं, और वो वक्त आ चुका है। फिर तुम मेरी बर्दाश्त से बाहर हो चुकी हो। जितना जल्दी हो सके तुम अपना सामान पैक करो और इस घर से चले जाओ, वरना मुझे गुस्सा आया तो तुम्हें बेइज्जत करके भी निकाल सकता हूँ। और हाँ, फिक्र मत करो, तुम्हारी और तुम्हारी फैमिली से बहुत दूर रहूंगा, ऐसे जैसे कि एक अजनबी होता है। अपना सामान पैक करो और अपने मेके चले जाओ। वहां जाकर अभी फिलहाल यही बता देना कि अपने भाई की खिदमत के लिए आई। जब भाई ठीक हो जाए तब मुझे फोन कर देना, मैं तलाकनामा भेज दूंगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे वालिदैन को मजीद तकलीफ दो, जबकि वो इस वक्त अपने बेटे को लेकर तकलीफ में है। उस पार्ट लजिम बोला। ये क्या कह रहे हैं? मैं इस रिश्ते को निभाना चाहती हूँ, मगर मैं नहीं निभाना चाहता। मुझे तुम्हारे साथ किसी किस्म का कोई रिश्ता नहीं रखना, क्योंकि तुमने मेरी माँ के साथ बहुत बार बदतमीजी की, लेकिन आखिरी बार जो की ना, तुमने हद कर दी। मुझे सबके सामने शर्मिंदा करने के साथ साथ मेरी माँ के दिल को बुरी तरह दुखाया है। सर कहते हुए बोलता हूँ बुरा, तो जल्दी से उसके पास आकर उसे खींच कर उसका रुख अपनी तरफ करके। तो आप जो मुझसे मोहब्बत करते थे वो खत्म हो गई। आंटी जी ने तो मुझे फिर भी माफ कर दिया, मगर आप करने के लिए तैयार ही नहीं है। मैं गुनाहगार हूँ, ठीक है, मगर खुद को कभी सोचा है आपने क्या क्या नहीं किया? आपने मेरे वालिद को सबके सामने बेइज्जत किया, और आज भी मोहल्ले में निकलते हैं तो लोग अजीब अजीब गरीब बातें करते हैं। आपने किया तो वो सही, और मैंने किया तो रिएक्ट, तो वो गलत क्यों? उसका गिरेबान पकड़ते हुए बोली। मैंने जो किया वो भी तुम्हारे किए की सजा थी। तुमने अपने वालिदैन के साथ मिलकर मुझे धोखा दिया था। मेरे घर में किस इरादे से आई थी तुम भूल चुकी हो। अब मैं धोखेबाज लोगों को कभी माफ नहीं करता। उस सर जैसे बोला तो उसने नम आंखों से उसे देखा, जो कि कठोर बना खड़ा था। ठीक है, अगर आपको मुझे अपनी जिंदगी में नहीं रखना तो मैं भी किसी की जिंदगी में जबरदस्ती नहीं रह सकती। वो अपने आंसू साफ करते हुए बोली, और फिर अपना हैंड बैग उठाकर बाहर निकल गई।
وہ گھر پہنچی تو عمیر بھی ہسپتال سے گھر آ چکا تھا. اس کے پاس بیٹھ کر باتیں کرنے لگی. بیٹا داماد جی نہیں آئے؟ سکینہ خان نے پوچھا. نہیں مما، انہیں ایک میٹنگ کے لیے جانا تھا تو اس لیے نہیں آئے، اور ابھی میں فی الحال کچھ دن یہیں پر ہوں تو وہ چکر لگائیں گے. وہ آہستہ سے بولی اور پھر اٹھ کر اپنے کمرے میں چلے گئی. 1 ہفتہ گزر چکا تھا. اس میں دشمن جان کا خون تک نہ آیا. کوئی ایک پل نہیں تھا کہ اس کے ذہن سے نکلے. سکینہ اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی. سچ سچ بتا کہ تم دونوں کے بیچ کچھ ہوا ہے کیا؟ سکینہ نے پوچھا. وہ روتے ہوئے سکینہ کی گود میں سر رکھ کر بیٹھ گئی. وہ مجھے رکھنا نہیں چاہتے. وہ صحیح بھی ہے، کل ہی تو مجھے سزا ملنی چاہیے نا، لیکن اگر دینی ہی تھی تو اپنے پاس رکھ کر دے لیتا. مجھے ایسا لگتا ہے کہ میری سانسیں رک جائیں گی اس کے بغیر. پتا ہے وہ اتنا اچھا ہے مگر دنیا کے سامنے بہت برا بنتا ہے. وہ نم لہجے میں بتاتی چلے گی. اور سکینہ کو غصہ آ گیا. مجھے یقین نہیں آیا کہ میری بیٹی ہو کر تمہیں اس طرح کی حرکت کی. ہاں میں مانتی ہوں کہ داماد جی نے غلط کیا، مگر تم نے ان کے ساتھ گھر والوں کو کس چیز کی سزا دی؟ تمہیں کس نے حق دیا کہ تم اپنے بڑوں کے ساتھ اس طرح سے بدتمیزی کرو؟ ہم نے تمہاری اس طرح کی تربیت کی تھی کیا سوچتے ہوں گے وہ لوگ؟ سکینہ غصے سے بولی. یونس خان بھی اس سے ناراض ہو چکے تھے کہ ان سے معافی مانگتی یہ ظالم دلائے. اس کی ضرورت نہیں ہے، اور آپ کی بیٹی اور میں ایک چھت تلے نہیں رہ سکتے، اس لیے اس رشتے کو ختم کرنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بہت ہرٹ کیا ہے. میں اس پر بھی معافی مانگتا ہوں، لیکن فی الحال اپنے ایک بزنس ٹور پر جا رہا ہوں. مجھے 1 مہینہ لگ جائے گا اور میں آتے ہی آپ کی بیٹی کو طلاق دے دوں گا. اور آئندہ سے آپ میرے گھر میں آنے کی زحمت مت کیجیے گا، کیونکہ میرے اندر شاید اتنا صبر نہ ہو کہ میں اپنے ساتھ دھوکے دینے والوں کے ساتھ اچھے سے پیش آؤں. اس واٹ لہجے میں بولا تو یونس خان اور سکینہ بیگم مزید شرمندہ ہو گئے. یہ کیا پاگل پن ہے؟ اس طرح کیسے کر سکتے ہو تو؟ مسز کلیم نے کہا. ماما اس پر مزید میں بات نہیں ہو سکتی، میں فیصلہ کر چکا ہوں. اس سخت لہجے میں بولا اور پھر تیزی سے وہاں سے نکل گیا. سحر کی طبیعت آج بہت زیادہ خراب تھی. صبح سے اس سے اٹھا نہیں جا رہا تھا. کچھ بھی کھاتی تھی تو الٹی آ جاتی تھی. وہ اپنی کیفیت کو سمجھ نہیں پا رہی تھی اور بستر تھامے وہ کھانا دیکھ رہی تھی، مگر اس کے اندر ہمت نہیں تھی کہ اس کو کچھ کھا پی لے. اسے اپنی کیفیت پر اتنا اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ امید سے ہے، لیکن وہ ایک بار ڈاکٹر سے مل کر کنفرم کرنا چاہتی تھی. شام کے ٹائم وہ کیب کروا کر ایک گائنالوجسٹ کے پاس گئی. چیک اپ کے بعد اس نے اس کی پریگننسی کنفرم کر دی. وہ سن کر جیسے گمسم سی ہو گئی. بمشکل اپنے قدم گھسیٹتی باہر آئی اور ٹیکسی کروا کر واپس گھر پہنچی. سکینہ اور یونس خان بے چینی سے ادھر ادھر ٹہل رہے تھے. کدھر چلی گئی تھی تم؟ سکینہ نے غصے سے پوچھا تو سر جھکائے اپنے کمرے میں گئی. میں کچھ پوچھ رہی ہوں تم سے، سکینہ نے غصے سے کہا اور اس کے ہاتھ میں موجود شوپر کو کھینچ کر اس میں سے فائل نکالی. تو یہ دیکھ کر چونک گئی. یونس خان؟ وہ خوشی سے پکارتی ہوئی باہر کی جانب پڑی. یونس خان نے حیرانگی سے انہیں دیکھا. کیا بات ہے بیگم، آپ اتنی خوش کس بات پر ہیں؟ انہوں نے پوچھا. آپ نانا بننے والے ہیں، سکینہ نے کہا تو یونس خان کے چہرے پر بھی خوشی بھرے تاثرات ابھر آئے. میں ابھی مسز کلیم کو فون کر کے بتاتی ہوں، سکینہ نے کہا اور پھر فون کر کے انہیں خوشخبری دی. تو دوسری طرف وہ بھی جیسے خوشی سے کھل اٹھی تھی اور وہ بے چینی سے لاؤنج سے ادھر سے ادھر ٹہلتی اذان کا انتظار کر رہی تھی. وہ تھکا مادہ سا آفس سے آیا تو مسز کلیم تیزی سے اس کی جانی پڑی. جلدی سے کپڑے چینج کر کے آؤ، ہم لوگ سحر کو لینے جا رہے ہیں. مسز کلیم نے کہا. ماما آپ پھر سے شروع ہو گئی؟ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ وہ اس گھر میں نہیں واپس آئے گی. وہ بولا. تمہیں اسے لانا ہوگا اپنے بچے کی خاطر، تم باپ بننے والے ہو. مسز کلیم کی بات پر وہ بھی یقینی سے انہیں دیکھنے لگا. تم خوش نہیں ہوئے یہ بات سن کر؟ وہ افسردہ لہجے بولی. آپ کو لگتا ہے کہ میرے لیے خوشی کا باعث ہے؟ نہیں ماما، میں اسے پھر بھی نہیں لاؤں گا. تم اتنی ضدی کیوں ہو؟ اس کی بات کے جواب میں وہ تک کر بولی. میں ایسا ہی ہوں، اور پلیز مجھ سے اس بارے میں بات مت پر کریں اور امید مت رکھے کہ میں اس بارے میں اس سے نرمی سے پیش آؤں گا. وہ اس پاٹ لہجے میں بولا. تو ٹھیک ہے، میں اسے خود ہی لے آؤں گی، مسز کلیم نے کہا اور غصے سے باہر نکل گئی. اگلے دن وہ ریحان کے ساتھ سحر کو واپس آئی تھی. وہ آفس سے گھر آیا تو کمرے میں داخل ہوتے سحر کو دیکھ کر ٹھٹک گیا. وہ اسے بہت بجھی اور کمزور سی لگی. رات کو ڈنر کرنے کے بعد وہ کافی پیتے ہوئے اس پر نظریں گاڑے ہوئے تھا جو کہ گمسم سی بیٹھی ہوئی تھی. اگر تمہیں یہ بچہ نہیں پیدا کرنا تو ضائع کروا دو، اس طرح کی شکل بنا کر ہم پر احسان مت کرو. وہ انتہائی کڑوے لہجے میں بولا. اس نے شکوہ کرا نگاہوں سے اسے دیکھا. اس کی یوں دیکھنے سے وہ نظریں چراتا اپنے لیپ ٹاپ کی جانب دیکھنے لگا. دن یوں ہی گزرتے جا رہے تھے.
1 महीना हो गया था उसे आए हुए, मगर दोनों के दरमियान किसी किस्म की कोई बात नहीं हुई थी और उसके ऐसे एटीट्यूड पर चिढ़ सा गया था। वो आज घर से ऑफिस का काम कर रहा था कि जब भी मिसेस कलीम उसके पास आई, तुम्हें इसकी फिक्र है कि नहीं? वो तलख लहजे में बोली, मैं क्यों करूं उसकी फिक्र? आपने उसका एटीट्यूड चेक किया है? बात तक करना वो पसंद नहीं करती किसी से। वो नागवारी भरे लहजे में बोला, हद होती है किसी चीज की। वो इसका एटीट्यूड नहीं है, उसकी तबीयत ऐसी है रहती है, इसलिए वो चुप रहती है। उसे ना कुछ हजम होता है और ना ही कुछ ठीक से खा पीती है। इतना खाती नहीं थी जितना इसको वॉमिटिंग होती है। इन दिनों से खुश रखने की तुम्हें कोशिश करनी चाहिए ताकि तुम्हारा बच्चा सेहतमंद हो और उसकी भी सेहत बरकरार रहे। प्रेगनेंसी में अगर औरत खुश नहीं होती ना, तो उसके मुनफी असरात पड़ते हैं, उसकी जान को खतरा भी हो सकता है। वो 1 महीना हो गया है वापिस आई और एक बार भी वो डॉक्टर के पास चेकअप के लिए नहीं गई है। मैंने उसे कितनी बार कहा है, मगर वो मानती ही नहीं। प्लीज उसे ले जाओ, मुझसे अब उसकी हालत नहीं देखी जाती। भले उससे प्यार ना हो तो ना सही, मगर कम से कम इंसानियत के नाते उसका ध्यान ही रख लो प्लीज। मिसेस कलीम फट पड़ी थी और वो सर चटक कर उठकर कमरे में आया तो उसे जहन में पड़ा, जमीन पर पड़ा देख उसके पैरों तले से जमीन निकल गई। उसे गोद में उठाए बाहर की जाने भागा। वो और मिसेस कलीम उसे हस्पताल ले आए। डॉक्टर चेकअप के बढ़ने के बाद उसे नर्स के पास भेजा गया। फिर उन्होंने संजीदगी से देखा, इसे 3रा मंथ स्टार्ट होने जा रहा है और आप लोगों ने अभी तक इसका चेकअप तक नहीं करवाया। आप जानते भी हैं कि ये प्रेगनेंसी उनके लिए कितनी मुश्किल है। बच्चा ब्रिज पोजीशन में है, यानी कि ये बच्चा उल्टा है और ऐसी खुतून के लिए बहुत ज्यादा आगे मुश्किलात आती है। उन्हें बहुत ज्यादा केयर की जरूरत होती है। अगर ये पोजीशन तब्दील ना हुई तो लास्ट टाइम में तो माँ और बच्चे को दोनों को ही खतरा हो सकता है। डॉक्टर की बात पर दोनों के चेहरों के रंग मुतगैर हो गए। घर वापसी पर वो बहुत ज्यादा परेशान था। उसे गोद में उठाकर कमरे में लाया तो वो हैरानगी से उसे देख रही थी। फिर आने वाले दिनों में उसकी बहुत केयर करने लगा था। आज जब वो नहाने के लिए जा रही थी तो उसका सर चकराने लगा। इससे पहले कि वो गिरती, वो जल्दी से उसे थाम गया। छोड़ो मुझे, मुझे आपकी हेल्प की जरूरत नहीं है। वो खुद को छुड़वाने के लिए उसे पीछे को धकेलने लगी और उसके लहजा भीगा हुआ था। उसकी कमर में हाथ डालकर उसे अपने करीब कर गया। वैसे बच्चे के बहाने अच्छा है कि तुम खिदमतें करवा रही हो, लाओ। थैंक्स बोलने की बजाय मजीद रोब जमाती हो। प्रेगनेंसी का पता चला तो बताया क्यों नहीं मुझे? गुस्सा मुझे इस बात का है, जरा भी नहीं पता चलता कि तुम्हारा शौहर तुमसे क्या चाहता है। उसकी आंखों में आंखें डालकर बोला, और आपको पता है कि आपकी बीवी आपसे क्या चाहती है? अफसरदा लहजे में बोली तो वो चलता उसके पास है। तो मेरी बीवी मुझे बता दे वो क्या चाहती है। मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूँ जो तुम चाहती हो। उसकी ठोड़ी थाम कर उसका चेहरा ऊपर करते हुए बोला था। उसकी आंखों में नमी देख वो ठटक गया। आंसू क्यों हुए इन आंखों में? उसकी पलकों पर अटका हुआ आंसू अपनी उंगली के पूरों पर लेते हुए बोला, मेरे आंसू की वजह आपकी बेरुखी है। क्यों आखिर, क्यों आप मुझसे दूर भागते हैं? मैं थक चुकी हूँ इन सबसे, मुझे कुछ सुकून चाहिए। तो मुसलसल रोते हुए बोलती उसके सीने पर सर रख गई। तो कह दो ना, जो मुझे भी सुकून बख्शे और तुम्हें भी। उसके गिर्द अपनी बाहों का हिसार बनाते हुए बोला, और आपने कब कहा मुझसे? जब से शादी हुई है तब से। कब कहा आपने कि आपको मुझसे मोहब्बत है? शादी से पहले तो बहुत दावे थे, सब धरे के धरे रह गए। वो तंग कर बोली, तुम्हें जितने शिकवे करने हैं ना कर सकती हो, लेकिन मुझे भी शिकवे हैं तुमसे। मैं जानता हूँ कि तुम अपना फर्ज निभा रही, लेकिन क्या फर्ज निभाने के लिए इस हद तक तुम दूसरों के जज्बात और दिल से खेलोगी? तुमने खुद से तहकीक क्यों नहीं की कि मैं ऐसा हूं कि नहीं? तुमने सिर्फ चंद एक लोगों से सुना और तुमने यकीन कर लिया। मेरे इस आसपास के लोगों से पूछती जो मुझे करीब से जानते हैं कि वो मेरे बारे में क्या सोच रखते हैं। तुमने मुझ पर यहाँ पर जख्म दिया है। मैं किस कदर तकलीफ में उसका अंदाजा है तुम्हें? मैंने जिंदगी में पहली बार किसी को चाहा, वो तुम थी, मगर तुमने धोखा दिया मुझे। वो अफसरदा लहजे में बोला तो अपना चेहरा हाथों में छुपाए फूट फूट कर रोने लगी। हाँ मानती हूँ, गलत किया, बहुत कुछ गलत किया, लेकिन मैं आपके बगैर नहीं रह सकती थी। मैं जी नहीं पाऊंगी आपसे अलग होकर। प्लीज मुझे आखिरी मौका दे दीजिए। वो हाथ छोड़कर बोली तो अजलान ने उसके हाथों को थाम कर उसे अपने सीने से भींच लिया। दोनों एक दूसरे के गले लगे अपना गम कम कर रहे थे। 5 माह बाद उसे सुबह से लेबर पेन शुरू हो चुकी थी और वो जब्त किए इधर उधर फिर रही थी, क्योंकि अजलान की आज बहुत अहम मीटिंग थी और वो नहीं चाहती थी कि वो अपनी मीटिंग छोड़कर उसके पास बैठा रहे। इन 5 माह में अजलान ने उसके ऊपर जैसे जान निसार की थी।
उससे जैसे अपना आप मोतबर लगने लगा था। सब घर वाले उसके आसपास रहते थे, मगर अजलान ने उसे दिन रात उस पर कुर्बान किए हुए थे। वो पिछले 7 दिन से इस मीटिंग की तैयारी में मसरूफ था और ये प्रोजेक्ट उसके लिए बहुत अहम था। वो बार बार टाइम देखते उसकी मीटिंग की खत्म होने का वेट कर रही थी। फिर जब उसे लगा कि उसकी ये मीटिंग खत्म हो गई होगी, इसलिए कॉल की, तो दूसरी तरफ से उसने खुशगवार लहजे में उससे हाल दरियाफ्त किया। आपकी मीटिंग कैसी रही अजलान? वो अपनी तकलीफ को जब्त करते हुए बामुश्किल बोली। बहुत अच्छी, मैं बस निकलने वाला हूँ घर के लिए। अजलान ने कहा, मुझे लेबर पेन हो रहा है, बस मॉम के साथ हॉस्पिटल जाती हूँ, आप उधर ही आ जाइएगा। उसने क्या क्या तुम्हें लेबर शुरू हो गया? तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? कब से शुरू हुआ है? अजलान तो जैसे घबरा ही गया। अजलान, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और ये लेबर पेन है, इसकी वजह से बेबी हमारा दुनिया में आएगा ना। फिक्र मत कीजिए, मैं मामा के साथ पहुंच रही हूँ, आप भी वहां पर आ जाइएगा। वो जब हॉस्पिटल पहुंची तो उससे पहले ही वहां पर मौजूद था। बार बार उसके माथे और रुखसार को छू रहा था, जो कि पसीने से तर थे। फिर बारी आने पर उन्हें चेकअप के लिए बुलाया गया। वो फौरन से फिर डॉक्टर से उसे लेबर रूम में ले जाने को कहा। डॉक्टर, मेरी बीवी ठीक तो है ना? मतलब कोई कॉम्प्लिकेशंस तो नहीं है ना? उसने बेकरारी बुरे अंदाज में पूछा तो डॉक्टर मुस्कुरा दी। आप सच में दुनिया की बेस्ट शौहर है, आपने वो कर दिखाया जो आज तक मैंने नहीं देखा। स्टार्ट से ही आपकी बीवी का केस बहुत कॉम्प्लिकेटेड था, लेकिन आपकी मोहब्बत और केयर ने सारा केस ही बदल डाला। मैंने यहाँ पर अच्छे खासे प्रेगनेंसी पीरियड्स को बिगड़ते हुए देखा, मगर बिगड़े हुए को सुधरते बहुत कम। ये जो 9 महीने होते हैं ना, औरत इसमें कई तरह की कैफियत का शिकार होती है, मगर आपने अपनी बीवी की मोहब्बत से हर तरह की कैफियत से निकाल कर उसे पुरसुकून रखा, जिसकी वजह से वो आज नॉर्मल डिलीवरी के लिए बिल्कुल रेडी है और किसी भी किस्म की कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। आप जैसा हर एक का शौहर होना, तो हर औरत कभी भी इस प्रेगनेंसी और इसके बाद नफसियाती मरीजा न बने। डॉक्टर ने मुस्कुरा कर कहा और फिर वो उठकर लेबर रूम की जानिब बढ़ गई। कुछ देर के बाद नर्स आकर उन्हें खुशखबरी देने लगी कि उनके यहाँ बेटा हुआ है। वो खुशी से रोता हुआ मिसिस कलीम के गले लग गया। बरसों बाद जब हकीकी खुशी महसूस हो रही थी, फिर कुछ देर के बाद शहर को रूम में शिफ्ट कर दिया गया और डॉक्टर ने कहा कि 6-7 घंटों के बाद उसे छुट्टी हो जाएगी। वो बेबी को उठाए शहर के पास आया। थैंक यू मेरी मताए हयात, फिर कामिल करने के लिए उस पर झुकते हुए बोला, और फिर धीरे से उसका माथा चूम गया। मिसेस करीम ने नम आंखों से उसे देखा और दिल ही दिल में उसकी खुशियों की दुआ दी। कुछ अरसे के बाद अजान ने उसे एसीपी साहब के खिलाफ जो सबूत थे वो आईजी साहब को दिए और आईजी साहब के हुक्म पर एसीपी साहब को फौरन से पहले हिरासत में लेने का हुक्म दिया गया था। वो वक्त से पहले रिटायर्ड होने वाले यूनुस खान के पास आकर आईजी साहब ने खुद इन्हें इस जॉब की दोबारा पेशकश की। वो तो ये करना ही नहीं चाहते थे, मगर इजलान ने उन्हें समझाया कि इस मुल्क की इस्लाह के लिए उन्हें कुछ न कुछ अपना हिस्सा डालना होगा। अगर वो नहीं डालेंगे तो फिर उस मुल्क को सुधारने वाला कोई नहीं रहेगा। समझाने वाला अजलान हो और यूनुस खान न समझे, ये हो ही नहीं सकता था। हर तरफ खुशियों का उजाला था, जिंदगी में हर तरफ बहारें ही बहारें थी।